बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट राना अतहर, पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स PPL के चैनल से। आज मैं मौजूद हूं प्रीसिंट 31 के विलाज में और मेरे बहुत ही प्यारे कस्टमर हैं हमाद भाई, जिनके पास मैं हाज़िर हुआ हूं एक छोटे से इंटरव्यू के लिए। आज हम हमाद भाई से पूछेंगे कि बहरिया टाउन कराची में इनको कितना टाइम हो गया है और इनका लाइफस्टाइल जो है वो बहरिया टाउन कराची में कैसा गुजर रहा है, इनका कैसा एक्सपीरियंस रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए अतहर भाई, कैसे हैं? खैरियत से? करम अल्लाह पाक का। हमारे भाई फर्स्ट ऑफ ऑल बताइएगा कि आपका ताल्लुक़ कहाँ से है और इससे पहले आप कहाँ पर रहते हैं? मेरा ताल्लुक़ कराची से, पैदाइश मेरी कराची की है और पहली दफ़ा हम लोगों ने स्विच किया। पहले हम लोग नॉर्थ इस्लामाबाद कराची में रहते थे, वहीं पे मेरी पैदाइश हुई और वो भी अच्छा इलाका था। बस स्विच होने की वजह ये थी कि एक तो कराची में आपको जैसे मालूम है कि जराइम दिन ब दिन कितने बढ़ते जा रहे हैं और हमारा घर एक्चुअली था भी डबल रोड के ऊपर, तो वहाँ पे जराइम की बहुत ज़्यादा वो थी। और दूसरे कि कराची में रोड्स वगैरह जो है बहुत ज़्यादा खस्ता हाल है और बहुत ज़्यादा टूटी हुई हैं। दूसरे इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम था, ये कुछ प्रॉब्लम थे। तो जब हम बहरिया टाउन आए, हमने यहाँ पे देखा तो हमें यहाँ का निज़ाम बड़ा पसंद आया। रोडें ख़ास तौर पे बहुत अच्छी थी, जिनके पर रोज़ाना की बेस पे सफाई होती है और इलेक्ट्रिसिटी का निज़ाम अच्छा है, जो कि यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी लोड शेडिंग वगैरह आपको नहीं मिलती। तो ये हमने बेनिफिट्स देखे, जिसकी वजह से हमने प्रोग्राम बनाया शिफ्ट होने का। तो कितना अरसा हो गया आपको बहरिया टाउन मूव हुए? हमें यहाँ पे तकरीबन 3.5 ईयर्स हो गए। अच्छा, 3.5 ईयर्स हो गए। तो क्या चेंजेस देखी आपने बहरिया टाउन के अंदर इन 3.5 सालों में, या आपका ये 3.5 साल का जो एक्सपीरियंस है बहरिया टाउन के अंदर वो कैसा रहा? बहुत अच्छा लगा और बड़ा पीसफुल एनवायरनमेंट है यहाँ पे। लोग भी बहुत अच्छे हैं, जो आए पढ़े लिखे जेंट्री स्पेशली यहाँ पे मूव हुई है और आपस में लोग एक दूसरे का बड़ा ख्याल रखते हैं आपस में यहाँ पे। और जब हम लोग आए थे तो अगर उस वक्त से लेके आज तक का कंपैरिजन करें तो शुरू में बहरिया टाउन की फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी थी। जैसे कि ये हर गली में इन्होंने एक गार्ड्स दिए हुए थे, सिक्योरिटी का निज़ाम बहुत अच्छा था। सिक्योरिटी अभी भी आती है बिल्कुल पेट्रोलिंग में, लेकिन वो जो अगर एक मोबाइल या बाइक आती है वो एक राउंड मार के चली जाती है, उसके बाद कोई नहीं होता। पहले ये था कि गार्ड एक मुस्तकिल तौर पे रहता था और आपके घर की निगरानी रहती थी, क्योंकि आपको पता बहरिया ये प्रीसिंट 31 ऑलरेडी काफ़ी दूर है गेट से, मेन गेट से, और यहाँ अंदर कोई थाना भी नहीं है। तो उस हिसाब से अगर आप देखें तो सिक्योरिटी बहुत कम है। पहले जो गार्ड होता था वो ज़्यादा बेहतर था। फिर उसके अलावा शुरू में हमें यहाँ पे बेनिफिट्स थे। बहरिया जो है मेंटेनेंस के अंदर हमें इलेक्ट्रिशियंस, प्लम्बर और जो लाइंस को जो खोलते हैं, इन लोगों को हमें प्रोवाइड करते थे, जिससे हमें काफ़ी फ़ायदा था, सुकून था। अब हमें ये इंडिविजुअली बेस पे इनको बाहर से बुलाना पड़ता है, जिसके लिए हमें बहुत ज़्यादा हैवी चार्जेस पे करने पड़ते हैं एक छोटे से काम के लिए। तो वो चीज़ बहरिया ने बिल्कुल ख़त्म कर दी है। और जैसे कि डस्टबिन्स के ऊपर पहले प्लास्टिक लगाया जाता था, वो भी अब ख़त्म हो गया। तो बहरिया ने जहाँ मेंटेनेंस के पैसे बढ़ाए, वहाँ उन्होंने मेंटेनेंस की चीज़ें डिक्रीज़ कर दी हैं, बहुत कम कर दी हैं, जिसकी वजह से काफ़ी परेशानी का सामना है। क्योंकि अगर आप कराची से बंदा इतनी दूर आके शिफ्ट होता है तो बहरिया को चाहिए कि वो लोगों को फैसिलिटेट करे, क्योंकि यही आपकी सोसाइटी की कामयाबी की ज़मानत होती है। अगर आप क्लाइंट को जितना सेटिस्फाई करेंगे उतनी ही आपकी सक्सेस रेशो ऊपर जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा देखें, दूसरी चीज़ ये है कि मेरे ख्याल से कि बहरिया टाउन जैसा इंफ्रास्ट्रक्चर आपको इस मुल्क के पाकिस्तान के अंदर मेरे ख्याल देखने को नहीं मिलता। अगर इससे पहले कोई सोसाइटी थी तो वो DHA थी, लेकिन टाइम के साथ साथ फिर DHA के अंदर भी वो चीज़ नहीं रही। फिर लोगों ने जो है वो बहरिया टाउन की तरफ मूव करना शुरू कर दिया। तो रोड्स के हवाले से, सीवरेज के हवाले से, या बाकी जितने भी निज़ाम है बहरिया टाउन के, इंटरटेनमेंट के हवाले से जो चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं, उनके हवाले से क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, मैंने पूरे पाकिस्तान की सोसाइटीज़ का तो नहीं देखा, मगर मैं कराची के अलबत्ता मैं ज़रूर कहूँगा कि कराची में बहरिया टाउन के मुकाबले की इस वक्त कोई भी सोसाइटी इस वक्त मौजूद नहीं है। स्पेशली जो इनकी टेरेन है, इन्होंने अपनी टेरेन को ख़राब नहीं किया, बल्कि उसी को ही मद्देनज़र रखते हुए उसी में इन्होंने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया। वही इस बहरिया टाउन की खूबसूरती का बाइस है। जैसे कि पहाड़ों को इन्होंने लैंड नहीं किया डायरेक्ट, और उसी के ऊपर ही इन्होंने कंस्ट्रक्शंस की, तो उससे इसकी ब्यूटी में ज़्यादा इजाफा हुआ है बहरिया की। और इस कैलिबर की इस वक्त मैं समझता हूँ कि कराची में तो कोई भी सोसाइटी नहीं है। बाकी हो सकता है अगर इस्लामाबाद वगैरह में हो तो वो बहरिया खुद ही होगा अपने कॉम्पिटिटर। जी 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 जी, बिल्कुल सही बात है। अच्छा,
مطلب ٹائم کے ساتھ ساتھ چیزیں کافی چینج ہوتی ہیں. جیسے پہلے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا, جیسے بس سروس وغیرہ یہاں پر موجود نہیں تھیں, اور یا اس کے علاوہ انٹرنیٹ کا کافی ایشو تھا, یا مطلب اور بھی کافی مسئلے مسائل تھے. تو ان 3.5 سالوں میں کیا آپ نے بہتری دیکھی ہے چیزوں کے اندر, کیا چینجز آئی ہیں؟ جی, ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ضرور میں کہوں گا, کیونکہ ایک تو یہ جگہ بہت دور ہے, جی, تو یہاں پہ بس کا ہونا لازمی ہے. جی, تو بس کی ٹرانسپورٹ یہاں پہ شروع بھی کی گئی تھی, جو کہ مسجد عثمان تک آتی تھی, لیکن اس وقت وہ ڈسیبل کر دی گئی. اب وہ جو ہے صرف علی بلاک کے فلائی اوور تک ہی آتی ہے اور وہاں سے ریٹرن ہو جاتی ہے. اور یہاں سے آپ کو معلوم ہے اچھا خاصا فاصلہ ہے, تقریباً 5 to 6 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اگر بندے نے جس نے ٹریول کرنا ہے تو پہلے وہ کسی کے ساتھ یا تو لفٹ لے کے وہاں تک جائے, تبھی وہ اس پہ بیٹھ کے آگے جا سکتا ہے. تو ٹرانسپورٹ کا میں ضرور کہوں گا کہ آپ یہ ہماری بات آگے تک پہنچائیں کہ وہ پلیز یہاں پہ ٹرانسپورٹ کا سلسلہ کچھ قائم کریں, کیونکہ یہاں پہ انٹرنلی کوئی ٹیکسیز وغیرہ بھی نہیں ہیں, نہ ہی کوئی ایسی چیز ہے جو کہ بندہ اویل کر سکے. ٹھیک ہے, تو یہ ضرور کر. ہم نے کسٹمر کیئر ود PPL ہم نے ایک سیشن سٹارٹ کیا ہے اپنے آفس میں, تو جس میں ہم کسٹمرز کی جو شکایات ہیں ہم اس کے اوپر جو ہے وہ ورک کر رہے ہیں اس ٹائم. تو بالکل اگر آپ کی کوئی شکایات ہیں یا کچھ سجیشن دینا چاہ رہے ہیں آپ بحریہ ٹاؤن کی مینجمنٹ کو, تو بالکل موسٹ ویلکم, آپ ہمارے آفس چکر لگائیں, اور انشاءاللہ PPL جو ہے وہ اپنی پوری کوشش کرے گا کہ آپ کی جو بھی کوئی شکایات ہیں یا کوئی بھی سجیشن ہے ان کو بحریہ ٹاؤن کراچی تک پہنچانے کی کوشش کریں, ان کی مینجمنٹ کو آپ کی شکایات پہنچائی جائیں. تو اس کے علاوہ مجھے بتائیے گا کہ بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر مجھے خود بھی تقریباً 4.5 سال ہو گئے, میں یہاں پر ریل اسٹیٹ کا کام کر رہا ہوں, اور یہاں پر رہائش بھی میری بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر ہی ہے. اور میں نے اتنا پیسفل انوائرمنٹ میں نے نہیں دیکھا آج تک کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ بالکل مطلب فری فیل کرتے ہیں, بالکل آپ یہاں پر کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل, انوائرمنٹ بہت اچھا ہے, کہ اسپیشلی یہاں کے پارکس بہت اچھے ہیں جو ہمیں اس وقت کراچی میں نہیں ملتے. اور ہم شام کے ٹائم یا کسی ایسے ٹائم جس میں ہم اپنا ٹائم کسی کھلے انوائرمنٹ میں اسپینڈ کرنا چاہیں, تو ہم اپنی فیملی کے ساتھ وہاں پہ جا کے اسپینڈ کر سکتے ہیں. اور وہاں پہ آپ کو اس طرح کے لوگ بھی نہیں ملتے جو کہ آپ کو پریشان کریں یا وہ. تو اس حوالے سے تو بحریہ ٹاؤن بہت اچھا ہے. بس اس کی کچھ ڈرا بیکس ہیں جو کہ میں آپ کو واضح کر چکا ہوں, کہ جو پہلے بحریہ ٹاؤن میں فیسلٹی دے رہا تھا اس وقت انہوں نے وہ ختم کر دی ہیں. تو میری یہ گزارش ہے کہ ہماری بات آگے تک پہنچائی جائے, ملک ریاض تک اسپیشلی, کیونکہ ہو سکتا ہے نیچے کا عملہ آگے نہ پہنچاتا ہو, کیونکہ وہ لوگ اپنے پیسوں سے زیادہ اس کو ترجیح دیتے ہیں. تو پلیز یہ ہماری بات آگے تک ملک ریاض تک پہنچائی جائے کہ وہ ہماری جو فیسلٹیز تھیں پہلے ان کو واپس جو ہے نا انیبل کیا جائے, تاکہ جو یہاں پہ اس وقت صارف رہ رہے ہیں وہ اس کو, اور جب وہ خوش ہوں گے تو وہ آگے لوگوں کو وہ کریں گے کہ آپ بحریہ ٹاؤن آئیں, موو ہوں, اور وہ یہ ایک بحریہ ٹاؤن کی اچھی پکچر لوگوں کے سامنے آئے گی. بالکل جی, لازمی بات ہے کہ میرے خیال سے بحریہ ٹاؤن کراچی جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک بہت اچھا مطلب پہلے بھی ثابت ہوتے آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ آگے بھی بحریہ ٹاؤن جو ہے وہ پاکستان کے لیے اچھا ہی ثابت ہوگا انشاءاللہ. تو جی ناظرین, تو آپ نے حماد بھائی کی گفتگو سنی, اور حماد بھائی کا جو بھی فیڈ بیک تھا وہ چاہے کسی سجیشن کے حوالے سے تھا, یا وہ بحریہ ٹاؤن کے اندر جو 3.5 سال کا عرصہ انہوں نے گزارا ہے وہ کس طریقے سے گزارا ہے, یا کیا کیا فیسلٹیز جو ہیں وہ بحریہ ٹاؤن نے اپنے کلائنٹس کو دی گئی ہیں, وہ ساری چیزیں, وہ ساری گفتگو ہم نے حماد بھائی سے کی اور آپ نے سنی. مزید انفارمیشن کے لیے یا مزید اگر آپ لوگوں کی کوئی سجیشن ہے تو کسٹمر کیئر ود PPL ہم نے ایک سیشن رکھا ہوا ہے, تو آپ لوگ جو ہے وہ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. اسکرینس پر نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ.